अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह हदीद आयत करेंगे आज हम इंशाअल्लाह 25 और बहुत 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 ही अहम आयत है और बहुत ही ज़बरदस्त आयत है। समझने के हवाले से बहुत ज़बरदस्त आयत है। अल्फाज देख के ऐसा नहीं लगता इसको कि हम इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या बात बयान कर रहे हैं और हम इसे किस तरह से समझ सकते हैं, लेकिन अल्फाजों की जब डिटेल में जाते हैं तो बहुत खूबसूरत आयत है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द अरसलना, लक़द ला अलबत्ता, क़द तहकीक। लक़द ये लाम ज़बर ला जो है ना जोर देने के लिए आता है, ताकीद के लिए आता है। अलबत्ता तहकीक, अरसलना भेजा हमने। किसको भेजा? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूलना, अपने रसूलों को। किस चीज के साथ? बिल बय्यिनात, रोशन निशानियों के साथ। मौजज़ात दिए और जो दूसरी हिकमत थी उनके पास, सब कुछ बिल बय्यिनात, साथ रोशन निशानियों के। व अंज़लना मअहुमुल किताब, व अंज़लना और नाजिल किया ना हमने, मअहुमुल किताब उनके साथ। किसको? किताब को। और हमने उनके साथ क्या चीज उतारी? किताब भी उतारी। रसूल भेजे रोशन निशानियों के साथ, फिर उनके साथ किताब भी उतारी। वल मीज़ान, और क्या उतारा साथ में? मीज़ान उतारा। लियक़ूमन नासु बिल क़िस्त, लियक़ूम ताकि कायम हो जाए, अन्नास लोग, किस पर? क़िस्त पर, इंसाफ पर। इस आयत का ये पहला हिस्सा। दूसरा हिस्सा भी इसके साथ जोड़ते हैं तब पहला हिस्सा अच्छा समझ आएगा। व अंज़लना, और नाजिल की हमने। क्या नाजिल किया हमने? अल हदीद, लोहा। फीही बअसुन शदीदुन व मनाफ़िउ लिन्नास, और लोहे में क्या है? फीही, लोहे में क्या है? लोहे में है बअस, यानी जोर। और कैसा जोर है? शदीद, शदीद जोर है। व मनाफ़िअ, और फायदे हैं, लिन्नास लोगों के लिए। अब ये दो चीजें हैं, ठीक है। इनका अब मकसद क्या है? आयत के अगले हिस्से में इन दो चीजों को पहले समझते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि मैंने नाजिल किए या भेजे अपने रसूल रोशन निशानियों के साथ, और उनके साथ किताब भी उतारी। ये जो चीजें हैं ना, ये रूहानी कुव्वतें हैं, ये दीन है, ये दीन का अहाता है। रसूल, उसके साथ जो पैगंबर थे, जो उसकी हिकमत थे, जो अहादीस हैं, और साथ साथ क्या? किताब, कुरान करीम। ये सब चीजें हैं, ये चीजें मिलके क्या बनाती हैं? दीन बना रही हैं। ये हमारी रूहानी कुव्वत है, ये हमारी रूहानी ताकत है। और इसके साथ साथ एक बैलेंस भी उतारा। वल मीज़ान, मीज़ान भी उतारा। एक बैलेंस है, पूरी कायनात में एक बैलेंस नजर आता है। पूरी कायनात बवजह बैलेंस ही कायम है, वरना टकरा जाए। एक कुछ ताकतें हैं जो एक दूसरे को कैंसिल आउट करती हैं, और चीजें रिपेल हो रही हैं या अट्रैक्ट हो रही हैं, सब बैलेंस है अल्लाह का कायम करदा। फिर दूसरी क्या चीज है कि बैलेंस किस हिसाब से? इंसानों के लिए भी, कि इंसानों के माबैन आपस में जो ताल्लुकात हैं, जो मामलात हैं, उनमें भी बैलेंस रखना है। हक और बातिल में बैलेंस रखना है। ये सब अल्लाह की जानिब से। लियक़ूमन नासु बिल क़िस्त, इसका सबब, इसकी हिकमत या इसकी मकसद क्या है? लियक़ूमन नासु बिल क़िस्त, ताकि लोग कायम हो जाएं अदल पर, इंसाफ पर। हक और मामले में भी, अल्लाह के मामले में भी इंसाफ हो, शिर्क के हवाले से, और किसमें इंसाफ हो? आपस के मामलात में हो। ये हमारा दीन है, ये हमारी रूहानी कुव्वत है, ये हमारी रूहानी ताकत है। व अंज़लनल हदीद, और अल्लाह ने उतारा लोहा। अब उतारा, अंज़लना, ये एजाजुल कुरान में से भी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लोहे के लिए ये नहीं कह रहे कि जमीन में बनाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे अंज़लना, उतारा हमने। तो ये साइंस हमें बताती है कि जो हैवी मेटल्स है ना, जमीन, जो हमारे ये प्लेनेट अर्थ है, इसमें ये सलाहियत नहीं है कि ये हैवी मेटल्स को ये पैदा करे, खुद पैदा नहीं कर सकती। तो ये जो लोहा वगैरह है, ये किसी दूसरे प्लेनेट से आया है या किसी दूसरी जगह से आया है, यानी नाजिल हुआ है, ठीक है। ये कुरान के एजाज में से है। और वो साइंस से हमें ये भी पता चलता है कि लोहा बनाने के लिए, उसको पकाने के लिए सूरज से भी बड़े सितारे की जरूरत है, तो ये कहीं और से आया है। व अंज़लनल हदीद फीही बअसुन शदीद व मनाफ़िउ लिन्नास, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लोहा नाजिल किया, इसमें जोर है, सख्त फायदे हैं लोगों के लिए। लोहे से मुराद क्या है? लोहे से मुराद है दुनिया, लोहे से मुराद है असबाब, लोहे से क्या मुराद है? लोहे से मुराद है आजकल की टेक्नोलॉजी, आजकल की चीजें जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, उस वक्त भी और आजकल भी। तो ये दोनों चीजें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें एक फॉर्मूला दे रहे हैं कि देखो कामयाबी किस में है? दीन, रूहानी ताकत, और साथ साथ उसके साथ क्या लेके चलना है? दुनिया, जो मादी कुवत है, मादी असबाब है, मादी ताकत है, इन दोनों को साथ लेके चलना है। इन दोनों को साथ लेके चलना है तो कामयाबी से हमकिनार होना है। और लोहे का इस्तेमाल करके क्या करना है? आगे आयत का अगला हिस्सा देखते हैं। वलियअलम अल्लाहु मन यंसुरुहु व रुसुलहु बिल गैब, वलियअलम अल्लाहु, और ताकि जान ले अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो जानते हैं हर चीज, ताकि हम जान लें। बेसिकली मुराद ये है कि आप खुद देख लो, इंसान खुद देख ले कि वो क्या कर रहा है। वलियअलम अल्लाहु, ताकि जान ले अल्लाह, मन यंसुरुहु व रुसुलहु बिल गैब,
کون مدد کرتا ہے کس کی؟ اللہ کی. ہم اللہ کی مدد کر سکتے ہیں؟ ہم اللہ کی مدد نہیں کر سکتے. اللہ کی مدد سے کیا مراد ہے؟ اللہ کے دین کی مدد، اسلام کی اشاعت، اسلام کو پھیلانا، دوسروں کو قرآن سے جوڑنا. وَرُسُولَهُ، اور اس کی رسول کی مدد. اس کے رسول کی مدد بھی یہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مقصد تھا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹارگٹ تھا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے لیے ساری زندگی گزاری، تبلیغ اسلام کے لیے، اس کام میں لگ جانا، یہ مدد ہے کس کی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. بالغیب، ساتھ غیب کے. اللہ رب العزت تو موجود نہیں اس حوالے سے کہ ہمیں تو نہیں نظر آ رہے، ہم نے تو نہیں دیکھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو موجود نہیں اس حوالے سے کہ ہم نے تو ویسے بھی وہ موجود نہیں، اور ویسے بھی ہم نے انہیں نہیں دیکھا. ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نہیں دیکھا، ہمیں تو پتہ چلتا ہے قرآن سے، حدیث سے. تو ہمارے لیے دونوں چیزیں کیا ہیں؟ غیب ہیں. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ، تاکہ اللہ جان لے کہ کون مدد کرتا ہے اس کی اور اس کے رسول کی غیب کے ساتھ. تو مراد یہ ہوئی اگر دین کی اشاعت کے لیے ہمیں لوہے کا استعمال کرنا پڑے تو وہ ہمیں کرنا ہوگا. ایک بہت سیدھا سا اس میں فارمولا دیا جا رہا ہے. دوسری بات جو اہم اگر ایک پوائنٹ پہ میں کہنا چاہوں تو وہ کیا ہے کہ خالی کتاب سے کام نہیں چلے گا، اسباب بھی استعمال کرنے ہوں گے. یہ دونوں چیزیں دی ہیں اللہ نے. یہ بہت جامع آیت ہے، بہت خوبصورت آیت ہے، اور اس میں بہت کچھ ہے. دیکھنے میں سمجھ نہیں آتی لیکن بہت کچھ ہے. تو خالی کتاب صرف رٹے مار کے اس کو حفظ کرتے رہیں اور حفظ کر کے سمجھے کہ ہاں ٹھیک ہے اللہ کے دین کو آگے پھیلا دیا، تو ایسے نہیں ہے. اللہ کی دین کی اشاعت کے لیے، لوگوں کو جہنم میں گرنے سے بچانے کے لیے کیا چیز لازم ہے؟ کتاب کے ساتھ ساتھ اسباب استعمال کرنے پڑیں گے. اور کبھی کبھی حدید فیہ بأس، کبھی کبھی زور بھی استعمال کرنا پڑتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے نا، بچوں کی تربیت کرتے ہیں، بچے نہیں باز آتے تو کبھی انہیں ایک آدھ چاٹا لگا دینا چاہیے، کبھی ان کی کوئی خوشی کو روک دینا چاہیے، کبھی انہیں پنش کر دینا چاہیے. تربیت میں بھی حدید استعمال ہوتا ہے، سختی استعمال ہوتی ہے، سختی کرنی پڑ جاتی ہے. اور دوسری بات اگر ایک جملے میں اور میں اس کو مزید کہنا چاہوں تو کیا ہے؟ توازن قائم رکھنا ہے زندگیوں میں، توازن قائم رکھنا ہے معاشرے میں، توازن قائم رکھنا ہے کسی سوسائٹی میں. تو دونوں چیزیں لے کر چلنی پڑے گی، کتاب بھی اور حدید، زور بھی. سب لوگ نہیں فالو کریں گے، پنش کرنا پڑے گا. پنشمنٹ ہوتی ہے نا. پارکنگ دیکھیے، اگر کوئی پارکنگ کے معاملے میں بالکل غلط طریقے پہ پارک کرتا ہے تو وہاں پنشمنٹ لگائیں، اگلے دن بالکل درست ہو جائے گی پارکنگ. لیکن وہاں کوئی پنشمنٹ نہیں ہے، کوئی رول نہیں ہے، قانون نہیں ہے، تو وہاں کیا ہوگا؟ بد نظمی پھیلی رہے گی. تو یہ ایک بیلنس ہے. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ توازن قائم رکھنے کے لیے تو کبھی کبھی زور استعمال کرنا پڑتا ہے چیزوں کو درست رکھنے کے لیے، سدھارنے کے لیے. آیت کا آخری حصہ ہے ان اللہ قوی عزیز، ان اللہ، بے شک اللہ، قوی قوت والا ہے، عزیز زبردست ہے. تو اللہ کے پاس تو ساری قوتیں ہیں، اللہ تو ہے ہی زبردست. لیکن اصل چیز کیا ہے؟ اصل چیز ہے آیت کے اوپر حصے میں کہ اللہ ہمیں دیکھنا چاہتا ہے کہ ہم اسلام کے لیے، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور ہم دوسرے لوگوں کے لیے جو ہمارے آس پاس ہیں، جو ہمارے پڑوسی ہیں، یا جو ہمارے نان مسلم بہن بھائی ہیں، جو کہ جب کسی نان مسلم کے انتقال کی خبر ملتی ہے تو ایک دل کو قلق ہوتا ہے کہ یہ اسلام پہ نہیں گیا دنیا سے. تو جو ہمارے نان مسلم بہن بھائی ہیں، ہم ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ ہم ان کے لیے کتنا بھلا سوچتے ہیں؟ یا پھر ہم وہی ہمارا سیلفش رویہ ہے کہ ہم اپنے لیے جنت بنائے جا رہے ہیں، دوسرے چاہے ساری دنیا جہنم میں گرتی پھرے. تو اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے کہ ہم حق کو آگے لے جانے کے لیے کچھ کر سکیں. کیونکہ قرآن میں تو یہ بات موجود ہے کہ اسلام نے ضرور بضرور غلبہ پانا ہے سارے ادیان پر. اسلام تو غالب ہو ہی جائے گا. ایک وقت آئے گا کہ اسلام سارے ادیان پہ، سارے دین پہ غالب ہو جائے گا. صرف اسلام ہی ہوگا جس کا غلبہ ہوگا، سارے مذاہب زیرو ہو جائیں گے. تو یہ تو ہونا ہی ہے. اب ہم اپنا حصہ ڈالیں یا ہم اپنا حصہ نہ ڈالیں، یہ ہماری اپنی مرضی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.